पुराने जमाने की आदतें जो रखेगी बीमारियां को दूर। 1. नीचे बैठकर खाना। पुराने जमाने में नीचे बैठकर खाने की आदत लोगों में हुआ करती थी। अब तो वो कल्चर देखते ही देखते खत्म हो गया है, पर क्या आपको पता है उसके कई लाभ सीधे शरीर को लगते थे। फर्श पर बैठकर खाने से ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहता था, इससे शरीर में लचीलापन बना रहता था। अगर आप फर्श पर बैठकर खाएंगे तो पाचन अच्छा रहेगा और कब्ज, एसिडिटी जैसे समस्या नहीं होगी, क्योंकि फर्श पर बैठते समय पैर क्रॉस लेश पोजीशन में होते हैं। यह सुखासन जैसे पोज होता है, जिससे मांसपेशियां खुलती है। इसलिए आपको इस आदत को अपने रूटीन में शामिल करना चाहिए। 2. जल्दी उठकर स्नान लेना। आपको याद होगा बचपन में माँ जल्दी उठकर नहाने की हिदायत देती थी, पर न तब हम इसे कर पाए, न आज के समय में लोग जल्दी उठकर नहाना पसंद करते हैं। जबकि पुराने जमाने में सुबह सबसे पहले लोग कसरत करके फ्रेश होकर नहा लेते थे। इसका फायदा यह था कि पूरा दिन शरीर में ताजगी और एनर्जी रहती थी। देर से नहाने से रूटीन गड़बड़ा जाता है। नहा कर आपको फ्रेश तो लगता है, पर एनर्जी कम ही रहती है। जल्दी उठकर नहाने के लिए समय पर सोना भी जरूरी है। इसलिए पुराने समय पर टाइम को अहमियत दी जाती थी, जो कि एक हेल्दी आदत है जिससे आपको अपनाना चाहिए। 3. लोकल और सीजनल फूड्स खाना। आज के समय में लोग पैक्ड और इंस्टेंट फूड की तरफ बढ़ रहे हैं, जो कि हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। पुराने समय में सिर्फ फ्रेश खाना ही खाया जाता था, इसलिए बीमारियां भी कम थी। फ्रेश खाने में पोषक तत्व होते हैं। बासी खाने का गर्म करके खाएंगे तो उसके सारे पोषक तत्व खत्म हो जाएंगे। पहले के समय में लोग मौसमी फल और सब्जियां के सेवन पर ध्यान देते थे। अब वो चलन बंद हो गया है। बच्चे घी जैसे पौष्टिक चीजों से दूर भागते हैं, जबकि उसमें एनर्जी होती है जिससे कमजोरी नहीं होती। इन दिनों महिलाओं में नॉर्मल डिलीवरी की जगह ऑपरेशन के केस बढ़ गए हैं। वजह है शरीर में ताकत की कमी होना। पुराने जमाने में दाल, छाछ, लस्सी, मक्खन, ताजे फलों की अहमियत थी। आप भी अपने डॉक्टर से सलाह लेकर इन्हें अपनी डाइट में शामिल करें। 4. पैदल चलना, साइकिल चलाना। आज सबके घर में एक से ज्यादा वाहन है। इन वाहनों ने हमारी जिंदगी आसान तो बना दी है, पर बदले में हमें मिला प्रदूषण और अनहेल्दी बॉडी। पुराने समय में लोग लंबी दूर तक पैदल चलते या साइकिल से जाया करते थे, पर अब लोग कार स्टेटस के लिए लेकर घूमते हैं। पुराने जमाने में साइकिल से ऑफिस आया करते थे,
اب اسے اچھی نظروں میں سے نہیں دیکھا جاتا، جبکہ سائیکل چلانا ہماری صحت کے لیے بے حد لابھکاری ہے۔ سائیکل چلانے سے بلڈ فلو اچھا رہتا ہے، مسلز کی کسرت ہو جاتی ہے اور وزن بھی مینٹین رہتا ہے۔ آپ کو بھی پیدل چلنے اور سائیکل چلانے کی عادتیں کو نہیں بھولنا چاہیے، بلکہ کوشش کریں کہ ہفتے میں 2 دن گاڑی نہ چلا کر پیدل یا سائیکل سے چلیں۔ 5. سوریاست کے بعد نہ کھانا۔ پرانے زمانے میں لوگ سوریاست کے بعد کھانا نہیں کھاتے تھے۔ اس عادت کو لوگ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ سے بھی جوڑتے ہیں۔ شام کے بعد اگلے دن صبح کھانے سے بیچ میں جو گیپ بنتا ہے وہ پیٹ کے لیے فائدہ مند مانا جاتا ہے۔ اگر آپ اس عادت کو اپنا لیں تو ہمیشہ ہیلدی رہیں گے۔ پیٹ سے جڑی پریشانیاں جیسے قبض، پیٹ میں جلن، ایسیڈیٹی نہیں ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی یہ وزن کم کرنے کا سب سے آسان طریقہ ہے۔ صبح کے ناشتے اور شام کے کھانے کے بیچ گیپ رکھنے سے آپ جلدی وزن کم کر سکیں گے۔ 6. ہفتے میں 1 دن ورت رکھنا۔ پرانے زمانے میں لوگ ہفتے میں 1 دن ورت ضرور رکھتے ہیں۔ اس سے کڈنی، پیٹ سوستھ رہتا ہے۔ زیادہ تر گھروں میں ہفتے میں 1 یا 2 بار ورت ہوتے ہیں، جس دن صرف کھچڑی اور دہی ہی بنا کرتا تھا۔ ایسا کرنے سے باڈی ڈیٹاکس ہو جاتی ہے اور اسکن پر گلو رہتا ہے، کیونکہ اسکن میں فیٹ یا آئل نہیں جاتا۔ 7. زیادہ فزیکل ایکٹیویٹیز کرنا۔ مشینوں نے آج کے دور میں ہمارا کام آسان ضرور بنایا ہے، پر اس کے کارن لوگوں میں آلس بھر گیا ہے۔ کوئی خود سے کام نہیں کرنا چاہتا۔ پہلے ہاتھ سے کپڑے دھونے کا چلن تھا، اس سے شریر کی کسرت بھی ہو جاتی تھی، پر اب ہر گھر میں واشنگ مشین ہے تو فزیکل ایکٹیویٹی کم ہو گئی ہے۔ پہلے کے سمے میں لوگ صاف صفائی کے لیے ہاتھوں کا استعمال کرتے تھے، وہ بھی ایک طرح کی کسرت ہی تھی۔ آج کے سمے میں ویکیوم کلینر نے کام آسان تو کر دیا ہے، پر ہم آلسی ہو گئے ہیں۔ تو یہ کچھ پرانے زمانے کی بھارتیہ عادتیں ہیں جنہیں آپ کو بھی اپنانے کی ضرورت ہے۔ اس سے آپ بیماریوں سے دور رہیں گے اور خود میں ایک پازیٹیو بدلاؤ محسوس کریں گے۔ دوستو، ایسی ہی ہیلتھ ریلیٹڈ جانکاری کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ دھنیہ واد۔